7वें दिन अकीका करना नबी करीम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। 7वें दिन बेटा है 2 बकरा, बेटी है 1 बकरा, बेटा है 2 हिस्सा, बेटी है 1 हिस्सा। अच्छा 7वें दिन नहीं कर पाए तो कम से कम 21वें दिन नहीं कर पाए तो उम्र के किसी भी हिस्से में जब भी मौका मिले बच्चे का अकीका करो। ये अकीका एक सदका है और कुर्बान जाओ जिस बच्चे का अकीका हो गया वो वबा से, बला से, हादसा से और कुर्बान जाओ तमाम तर बीमारियों से वो बच्चा हिफ्ज़ व अमान में आ जाता है। अल्लाह उस बच्चे की हिफाजत फरमाता है, इसलिए सदका करनी चाहिए। 7वें दिन बच्चे का बाल उतारो, बाल उतारिए, बाल को एक तराजू पे रखिए, एक दूसरे तराजू के पलड़े पर चांदी रखिए, उसका वजन बनाकर चांदी को सदका कर दीजिए। चांदी को, अरे बोलो भाई, अरे जल्दी बोलिए, सदका कर दिए। तो सदका किसको दीजिएगा? घर के अलमारी में रख दीजिए, सदका अदा हो जाएगा। फकीर को दे देना है, गुरबा को दे देना है, मसाकिन को दे देना है। और कुर्बान जाओ मदरसे हैं तो मदरसे में दे दो, अल्हम्दुलिल्लाह सबसे अच्छा मदरसे में दे दे। चांदी बाल के बराबर वजन करके चांदी को सदका करो। एक अच्छा सा नाम रख दो। ये अच्छा नाम कौन रखेगा? जल्दी बोलो भाई, अच्छा नाम कौन रखेगा? माँ बाप रखेगा तो फिर वही नाम होगा बेटा। एक बात याद रखो, एक नौजवान मेरा पैर दबा रहा था, 13-14 साल का वो बच्चा था। तो मैंने कहा कि बेटा बहुत खिदमत कर दी, तोर नाम की? वो लोग सुरजापुरी बोलते हैं। तो मैंने उनसे पूछा कि तोर नाम की छोकरे? बोला कि हजरत हम नहीं बोलेंगे, नाम नहीं बोलेंगे। काहे नहीं बोलेगा? बोला हमको शर्म आ रही है। हमने कहा कि अल्लाह का बंदा पहला बच्चा है, तू अपना नाम बताने में शर्म कर रहा है। अरे बोलना नाम क्या है? बोला कि हजरत मेरा नाम है फटकान। ये कौन नाम है भाई? पहली मर्तबा नाम सुना। हमने कहा किसने रखा? बोले हमारे दादा रखे थे। कि तुम्हारे दादा का क्या नाम थे? बोला मेरा दादा का नाम था लटकान। ठीक है, नाम तो मिला के रखा है। वो लटकता रहेगा, तुम फटकता रहेगा। और कुर्बान जाओ अच्छा नाम कौन रखेगा? मौलाना फुरकान साहब के पास आओगे, ये अच्छा नाम बताएंगे। देखो मुसलमानों, आपके नाम आपके अच्छा कहने से अच्छा नहीं होगा, मेरे कहने से अच्छा नहीं होगा। और कुर्बान जाओ अच्छा वही होगा जिसको अल्लाह ने अच्छा कहा है, जिसको मोहम्मद रसूलुल्लाह ने अच्छा कहा। नाम का जात पर असर होता है, नाम का जात पर, अरे बोलो भाई, नाम का जात पर असर होता है। अब ये बच्चे बोले ना कि अब्बा रख देगा, माँ रख देगी, दादा रख देगा, दादी रख देगी। घर में बच्चा पैदा हुआ, औरतें खुशी से आवाज उठाई कि लड़का हुआ, मुन्ना हुआ। दादा मियाँ बैठे हुए थे, अरे की बोले कि लड़का, नाम रखी दा, नाम रख दिए। तो दादा मियाँ बोले कि ठीक इसका नाम रख देते हैं। आज कौन दिन है? बोले आज जुमा है। बोले इसका नाम रखो जुम्मन मियाँ। शनिचर को शनिचरा, इतवार को इतवारी, सोमवार को सोमवारी, मंगल को बच्चा पैदा हुआ, बोले इसका नाम रख दो मंगरू, बजाएगा डमरू। अब बुध को अगर बच्चा पैदा हो गया, फाइनल नाम, इसका नाम रख दो बुधवा। अब जिस बच्चे का नाम बुधवा होगा, सोचो उसका काम कैसा होगा। देखिएगा, आप तजर्बा कीजिएगा, अगर किसी का नाम बुधवा मिल जाए तो उसको बुलाइएगा इधर, जाएगा उधर। नाम का असर है अपने। देखो ये हक है बच्चे का, ये बच्चे का तुम्हारे ऊपर में हक है, अच्छा नाम रखो। नहीं जानते हो मौलाना फुरकान साहब से पूछो, कारी अख्तर साहब से पूछो, उलमा से रुजू करो। मेरे घर में बेटा हुआ है, मेरे घर में बेटी हुई है, हजरत अच्छा सा नाम रख दिए, अच्छा सा नाम रख दिए। अच्छा एक बात बताओ, जरा ईमानदारी के साथ बताओ, अभी तो नाम में भी समझे में नहीं आ रहा है कि ये इधर का है कि उधर का है। बोलो बात सही कि गलत है? जल्दी बोलो भाई। शक्ल से तो नहीं लगते, ना लिबास से पहचाने जा रहे हैं, अभी तो नामों समझ में नहीं आ रहा है कि ये इधर का माल है कि उधर का माल है। डेड बॉडी है, नाली में एक नाश बहती हुई आई,
गांव वाले जमा हो गए, कौन है पहचानो कौन है। अरे मुसलमान है तो जनाजा पढ़ देंगे हम लोग, चंदा करके कफन का इंतजाम कर देंगे, पहचानो तो सही। बोले पहचान नहीं आ रहा। बोला कैसे पता चलेगा? बोला कैसा करो, शक्ल से तो नहीं लग रहा है, इसके जेब की तलाशी लो, देखो शायद कोई आधार कार्ड मिल जाए, पहचान पत्र मिल जाए, नाम से पता चल जाएगा कि ये मुसलमान है कि कोई और है, सिख है कि ईसाई है, क्या है, नाम से पता चले। भाई नाम से पता चलेगा कि नहीं चलेगा? जल्दी बोलिए। अरे बोलो भाई, जल्दी बोलो भाई। आधार कार्ड मिला, आधार कार्ड निकाला, बोला आधार कार्ड मिल गया। बोला बहुत अच्छा, तब तो फाइनल हो गया। एक पढ़ा लिखा को दिया, भाई पढ़ो क्या नाम है इसका, तो वो पढ़ा लिखा पढ़ा, आधार कार्ड में लिखा हुआ था मिंटू। बोले मिंटू, ये कैसे समझ में आएगा? भाई मिंटू तो उधर भी है इधर भी है। बोले इसका बाप का नाम देखो, बाप के नाम से पता चल जाएगा। तो बाप का नाम था चिंटू। कैसे समझ में आएगा? समझ में आएगा? अरे जल्दी बोलो भाई, समझ में आएगा? समझ में नहीं आएगा? और कुर्बान जाओ। तो लोगों ने कहा कि कैसे समझ में आएगा, ये मिंटू चिंटू लिखा हुआ है। ओहो, एक बूढ़े मियाँ बोले कि एक रास्ता है, एक रास्ता उससे एकदम फाइनल हो जाएगा वो इधर का है कि उधर का है। अब वो रास्ता क्या है हम नहीं बोलेंगे, आप लोग समझ गए होंगे। नहीं समझे? अरे बोलो भाई समझ गए। तो मेरे बच्चों, मेरे नौजवानों, देखो अच्छा सा नाम रखो, 7वें दिन एक अच्छा सा नाम रखो, और फिर उस बच्चे का अकीका आप करें। सलामत साहब को मैं सलाम करता हूं, जो इतना बड़ा क्या कहते हैं कि वो जलसे का इनेकाद किए, लोगों को बुलाया, बच्चों का अकीका किया। अल्लाह इस नेक अमल को अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले। अब देखिए, अब वो बच्चा हो गया, ये बच्चे का हक है जो मैंने बताया, दाहिने कान में अजान देना, बाएं कान में तकबीर पुकारना, बच्चे का हक है। 7वें दिन अकीका करना और कुर्बान जो नबी की सुन्नत है, लेकिन नाम अच्छा नाम रखना ये बच्चे का हक है। अब तीसरा हक बच्चे का ये है कि बच्चे की अच्छी तरबियत करना, अच्छी तरबियत करना। आपको पता चलूं, परसों की बात है, कैसी तरबियत है, बेटा ना फरमान है। आज बाज बाप ये कहते शिकायत करते हैं कि हजरत क्या बोले, मेरा बेटा नौजवान है, मेरा कहना नहीं मानता, मेरा कहना नहीं मानता। हम आम बोलते हैं, वो इमली बोलता है, मेरा कहना नहीं मानता, मेरी नाफरमानी करता। तो इसमें सिर्फ बेटे की गलती नहीं है, कहीं ना कहीं मेरी परवरिश की भी कमी होगी, मेरी तरबियत की कमी होगी, जो मेरा बेटा मेरा नाफरमान हो गया। सहारनपुर में 84 साल का बूढ़ा, 84 साल की उम्र का बूढ़ा बाप को कत्ल करने वाला कोई और नहीं, उसका जवान बेटा। परसों की बात मैं बता रहा हूं। जायदाद के लिए बाप ने कहा कि तुम्हें जायदाद में कोई हिस्सा नहीं मिलेगा, घर में कोई हिस्सा नहीं मिलेगा, तुम मेरे घर से निकल जाओ। बेटे ने मुकदमा कर दिया, बाप के ऊपर में मुकदमा कर दिया। 2 साल तक केस चलता रहा। और कुर्बान जाओ, परसों की बात है, जज ने फैसला सुनाया बाप के हक में। बेटे को हुक्म दिया कोर्ट ने, अदालत ने, कि तुम बाप का घर खाली कर दो, तुम्हारा कोई हिस्सा नहीं है। जब बाप दे जायदाद से तुम्हें बेदखल कर रहा है, तुम्हारा बाप की जायदाद पे कोई क्या कहते हैं कि हक नहीं है। और कुर्बान जाओ, वो बाप अपनी बेटी के साथ, 84 साल का बूढ़ा अपनी बेटी के साथ घर लौट रहा था अदालत से। वो बेटा भी अदालत से निकला और बीच चौराहे पर बाप को कत्ल कर दिया। कहां चले गए हम कहां चले गए? कैसी तरबियत अपने बच्चों की हमने की, कैसी तालीम दी हमने अपने बच्चों को, कैसा अखलाक अपने बच्चों को हमने सिखाया। बेटा बाप को कत्ल कर दिया। ये कयामत है, ये कयामत है, ये कयामत है। बाप जन्नत का दरवाजा है। बाप की दुआ, एक बात याद रखना, तीन लोगों की दुआएं रद्द नहीं होती। 3 लोगों की दुआएं रद्द नहीं होती। मुसाफिर की दुआ रद्द नहीं होती, और मजलूम की दुआ रद्द नहीं होती, और तीसरा शख्स बाप की दुआ बेटे के हक में, चाहे वो दुआ हो वो रद्द नहीं होती, चाहे बाप बद्दुआ कर दे वो भी रद्द नहीं होता। बाप के मकाम को समझो, अल्लाह ने बाप दिया है, इनके मकाम को समझो। अल्लाह ने मां दिया, इनके मकाम को समझो। ये माँ बाप तुम्हारे लिए जन्नत भी है, ये तुम्हारे लिए दोज़ख भी है। ये राजी है, अल्लाह जन्नत में दाखिल करेगा। अगर ये इसको नाराज तुमने कर दिया तो समझ लो कि जहन्नम के दरवाजे तुम्हारे लिए खुले हुए।
अच्छी तरबियत दो। اور میں اپنی ماں بہنوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ جب بھی اپنے بچے کو دودھ پلاؤ اور قربان جاؤ تو وضو پہلے بنا لو، پہلے وضو بنا لو پھر بچے کو دودھ پلاؤ۔ وہ بچہ جس بچے کی ماں وضو بنا کر اپنے بچے کو دودھ پلائے، وہی بچہ بڑا ہو کر اور قربان جاؤ عالم دین بنے گا، مفتیان کرام بنے گا، وہ محدث بنے گا، وہ مفکر بنے گا، وہ اللہ والا بنے گا۔ تربیت، اچھی تربیت ہو۔ اور جب 4-5 سال کا ہو جائے بچہ، جب بولنے لگے تو سب سے پہلے اسے اللہ بولنا سکھاؤ۔ کیا بولنا سکھانا؟ جلدی بولے بھائی، ارے جلدی بولو بھائی، اللہ، اللہ بولنا سکھاؤ۔ بیٹا بول، بیٹا بول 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 اللہ۔ یہاں ہوتا کیا ہے، 3 سال کا بچہ ہے، رو رہا ہے، سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، بیوی روٹی بنا رہی ہے، اپنے شوہر کو آواز دی، بچہ رو رہا ہے، اے منا ابا کہاں جائے؟ یہاں منا کا ابا دوڑا آیا، کیا ہوا؟ بولا دیکھے نہیں جا منا کہاں نہیں جائے، موبائل میں گانا لگا دے منا کا۔ وہ بچہ کو گانا لگا کر دیا، باپ گانا لگا کر دیا، بچہ چپ ہو گیا۔ جیسے جیسے موبائل میں ناچ رہا ہے، کمر ہلا رہا ہے، بچہ بھی کمر ہلا رہا ہے، ماں خوش ہو گئی، منا ناچ رہا۔ کسی نے کہا کہ آج منا ناچ رہا ہے، کل تم کو نچائے گا۔ بچے سفید تختی ہیں، ایک بات یاد رکھیے گا، یہ ہم نہیں کہتے، اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بچے سفید تختی ہیں، اس میں جو رنگ چڑھاؤ گے وہ رنگ چڑھ جائے گا، اس کو جو بنانا چاہو گے وہ بنے گا۔ دیکھو اس لیے میں کہنا کہ اچھی تربیت کرنا، دیکھو بچہ پیدا کرنا بہادری نہیں ہے، بچہ پیدا کرنا بہادری کا کام نہیں ہے، بہادری کا کام ہے؟ ارے بولو بھائی، جلدی بولو نا بھائی، ارے ہاں یا نہ جلدی بولو نا۔ بچہ پیدا کرنا کوئی بہادری کام ہے؟ بہادری کا کام نہیں ہے۔ بچہ تو کتا بھی پیدا کر رہا ہے، بلی بھی پیدا کر رہی ہے، مرغا مرغی بھی بچے پیدا کر رہے ہیں، تو کیا وہ بہادر ہو گئے؟ نہیں نہیں نہیں، سنو سنو، جانور بچہ پیدا کر کے چھوڑ دیتا ہے، لیکن قربان جاؤ ہم اشرف المخلوقات ہیں۔ بہادری یہ ہے کہ جب بچہ پیدا ہو تو اس کی اچھی تربیت ہو، اچھی تعلیم ہو، یہ بہادری ہے، یہ بہادری ہے۔ اور سب سے پہلے بچے کو اللہ کا قرآن پڑھاؤ، سب سے، پھر اس کو آپ انجینئر بنائیے، ڈاکٹر بنائیے، پروفیسر بنائیے، جو بنانا ہے بنائیے، لیکن بچے کو سب سے پہلے اللہ کا قرآن پڑھائیے۔ بچوں کو اپنے صاحب ایمان بناؤ، بچوں کو اپنے صاحب ایمان بناؤ، قرآن پڑھاؤ، قرآن پڑھاؤ، بچوں کو اپنے صاحب ایمان بناؤ، قرآن پڑھاؤ، قرآن پڑھاؤ۔ سرکار کی سیرت پہ ذرا ان کو چلاؤ، قرآن پڑھاؤ، قرآن پڑھاؤ۔ میرے بچوں سنو، ایک بات یاد رکھنا مسلمانوں، بچے کو اگر آپ نے قرآن پڑھا دیا، سنو، حشر کے میدان میں بھائی بھائی کو دیکھ کر بھاگے گا، دوست کو دیکھ کر بھاگے گا، بیوی شوہر کو دیکھ کر بھاگے گی، شوہر بیوی کو دیکھ کر بھاگے گا۔ اور قربان جاؤ، اللہ اکبر کبیرہ، یہ ہم نہیں کہتے، اللہ کا قرآن پڑھو، قرآن پڑھو، قرآن پڑھو۔ اللہ کہتا ہے حشر کے میدان میں کوئی کسی کا نہیں ہوگا، او بھائی بھائی کو دیکھ کر بھاگے گا، کہیں ہم سے کچھ مانگ نہ لے، نیکی نہ مانگ لے، بھاگے گا۔ لیکن قسم خدا کی، اللہ کے رسول کی سنو، آمنہ کے لال کی سنو، سید الانبیاء کی سنو، امام الانبیاء کی سنو، طٰہٰ و یاسین کی سنو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس نے اپنے بچے کو قرآن پڑھا دیا، کیا پڑھا دیا؟ جلدی بولیے، ارے زور سے بولو بھائی، قرآن پڑھا دیا۔ جس نے اپنے بچے کو قرآن پڑھا دیا، حشر کے میدان میں وہ بیٹا بھاگے گا نہیں، باپ کو دیکھ کر بھاگے گا نہیں، ماں کو دیکھ کر بھاگے گا نہیں، بلکہ ماں باپ کو ڈھونڈے گا، ماں باپ کو
ढूंढेगा, माँ बाप को ढूंढेगा, मेरे माँ बाप कहाँ हैं, माँ बाप के हाथ को पकड़ कर अल्लाह के सामने खड़ा हो जाएगा, या अल्लाह मैं तेरे कुरान का कारी हूँ, या अल्लाह मैं तेरे कुरान का कारी हूँ, और तेरे महबूब ने ऐलान किया था, तेरे हबीब ने ऐलान किया था, कुर्बान जाओ कि जो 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 हाफिज कुरान होगा, जो कुरान का कारी होगा, जो बच्चा कुरान पढ़ने वाला होगा, हम उसके माँ बाप को ताज पहनाएंगे। और कुर्बान जाओ, या अल्लाह मैं तेरे कुरान का कारी, मैं कुरान दुनिया में पढ़ता था, या अल्लाह मेरे माँ बाप ने मुझे दुनिया में कुरान पढ़ाया है, ये मेरे माँ बाप हैं, इज्जत के ताज पहना कर मेरे माँ बाप को जन्नत के अंदर में दाखिल फरमा। बच्चे को आप अंग्रेजी पढ़ाइए, अल्हम्दुलिल्लाह, हम मना नहीं कर रहे हैं, मेरा बच्चा अंग्रेजी भी पढ़ेगा, बंगला भी पढ़ेगा, पंजाबी भी पढ़ेगा, मराठा भी पढ़ेगा, उड़िया भी पढ़ेगा, संस्कृत भी पढ़ेगा, हिंदी भी पढ़ेगा, मेरा बच्चा दुनिया का हर भाषा पढ़ेगा। लेकिन हम चाहते हैं कि मेरा बच्चा दुनिया का हर भाषा से पहले अल्लाह का कुरान पढ़े। बच्चों को अपने साहिबे ईमान बनाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ। मैं ये नहीं कहता इन्हें इंग्लिश ना पढ़ाना, मैं ये नहीं कहता इन्हें इंग्लिश ना पढ़ाना, डीएम भी कमिश्नर भी इन्हें कप्तान बनाना। हाँ पहले मगर दीन के अरकान सिखाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ। बच्चों को अपने साहिबे ईमान बनाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ। सरकार की सीरत पे जरा इनको चलाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ। हर नौजवान को एक बात याद रखो, हर नौजवान को इतनी तालीम जरूर हासिल करनी चाहिए दीन का। अगर आप डॉक्टर भी हो, वकील हो, इंजीनियर हो, मास्टर बनना चाहते हो, कुछ भी बनो, लेकिन इतनी तालीम जरूर दीन का ले लो कि अगर बाप मर जाए तो आगे बढ़कर जनाजे की नमाज पढ़ा दो। बहन की शादी हो, खुद निकाह पढ़ाओ। बहन की शादी हो, खुद निकाह पढ़ा दो। अभी केरला में ये ईद जो गुजरी है, भाई ईद गुजरी कि नहीं गुजरी, जल्दी बोलो भाई, अरे जल्दी बोलिए। बिल्कुल ईद की नमाज पढ़ाकर इमाम साहब छुट्टी लेकर घर चले गए, तो इमाम साहब मस्जिद से चले गए, तो मस्जिद में नमाज होगी कि नहीं होगी? अरे बोलो भाई, मस्जिद में नमाज होगी ना? अब मगरिब का वक्त है, अजान हो गई, लोग मस्जिद में जमात नमाज के लिए आए, 10-15 आदमी। अजान तो खत्म हो गई, जमात खड़ी होनी है, लेकिन नमाज पढ़ाएगा कौन? इमाम साहब तो है नहीं। सेठ साहब उसको देख रहे हैं, कोई बिजनेसमैन उसको देख रहा है। आगे बढ़े तो कौन बढ़े? नमाज पढ़ाने वाली बात है। लोग एक दूसरे के मुंह देखने लगे, कौन पढ़े, कौन बढ़ाए, आगे कौन बढ़ेगा। ओ 2-3 मिनट जब हो गया तो एक बूढ़े मियाँ थे, लोगों ने कहा कि बूढ़े मियाँ, चचा उम्र में आप ही हम लोगों से बड़े हैं, आप ही इज्जत बचाइए। बोला कि ठीक है, नमाज पढ़ाना है पढ़ा देंगे, कौन सी मुश्किल काम है। बोला बढ़िए। आगे बढ़ गए, बहुत मुश्किल से सूरे फातिहा इन्होंने मुकम्मल किया बेचारा। अब भाई सूरे फातिहा के बाद सूरत मिलानी होगी कि नहीं रकात को पूरी करने के लिए? अरे जल्दी बोलो भाई। तो इमाम साहब जो नमाज पढ़ा रहे थे, सूरे फातिहा मुकम्मल करने के बाद इन्होंने सूरत शुरू की, इन्ना, चुप हो गया, फिर पढ़ा इन्ना, तो पीछे से किसी ने लुकमा दिया कि लगता भूल गया ही, तो पीछे से
ایک نوجوان نے لقمہ دیا، انا اعطیناک الکوثر، پھر امام صاحب بول رہے ہیں انا، تو پھر پیچھے سے کسی نے لقمہ دیا کہ لگتا ہے کہ انا انزلناہ پڑھنا چاہ رہے ہیں، تو پیچھے سے لقمہ دیا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، پھر امام صاحب بول رہے ہیں انا، تو پیچھے والے لوگ سوچ رہے ہیں کہ بھائی آخر یہ پڑھنا کیا چاہ رہا ہے، نہ انا اعطیناک الکوثر پڑھ رہا ہے، نہ انا انزلناہ پڑھنا چاہ رہا ہے، آخر یہ پڑھے گا کیا؟ تو پیچھے سے پھر لقمہ دیا انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، کہ امام صاحب بولے انا للہ و انا الیہ راجعون، چلو گھر چلو، ہو گئی نماز۔ کیا بات ہے، ہاں مسلمانوں قربان جاؤ، آج ہمارا یہ حال ہے، ہمارا یہ حال ہے، ہمارے نوجوانوں کو اگر یہ موقع لگا دیا جائے مسجد میں ایک وقت کی نماز پڑھانے کے لیے، پسینہ ہیڈ ہو جائے، پسینہ نکل جائے۔ باپ مر گیا، بیٹا بمبئی میں ہے، اور باپ کی مرنے کی خبر بیٹا پایا، 30,000 کا فلائٹ کا ٹکٹ بنا کر گھر آیا، باپ کے جنازے میں شریک ہوا، افسوس کا مقام ہے صرف نیت باندھ کر کھڑا رہا، جنازے کی دعا نہ پڑھ سکا، یہ افسوس کا مقام نہیں ہے؟ وہ باپ جو پال پوس کر، آج سلامت صاحب کو میں کہنا چاہتا ہوں، یہ سلامت صاحب اپنے بیٹے کے عقیقے پر لاکھوں روپے پانی کی طرح خرچ کر رہے ہیں، یہ وہ بیٹا جو باپ کے لیے صدقہ جاریہ نہ بنے، یہ اولاد صدقہ جاریہ نہ بنے، تو ایسی اولاد سے کیا فائدہ ہے؟ کیا فائدہ ہے سلامت صاحب کو لاکھوں روپے پانی کی طرح خرچ کرنے کی؟ نیک اولاد چھوڑ کر جانا صدقہ جاریہ ہے، یہ ہم نہیں کہتے، اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ وہ اولاد ماں باپ کے مرنے کے بعد نماز پڑھے، قرآن پڑھے، ماں باپ کے حق میں بخش و مغفرت کی دعا کرے، صدقہ خیرات ماں باپ کے لیے کرے، اس کا ثواب ماں باپ کو اللہ قبر میں بھی دے گا، اللہ ماں باپ کے درجات کو بلند فرماتا ہے۔ نیک اولاد چھوڑ کر جاؤ، تو نیک اولاد کب بنیں گی؟ جب آپ بناؤ گے تب نہ بنے گی، تو اس کی اچھی تربیت آپ کریں گے تب نا، اچھی تعلیم دیں گے تب تو نیک بنے گی وہ۔ ہمارے نوجوانوں کو پتہ نہیں، بہار کے اندر میں جلسے میں گیا، 9 بجے رات میں پہنچے جلسے میں، بٹھایا گیا، ایک نوجوان ناشتہ لے کر آیا، بولا حضرت ناشتہ کر لیجئے، ہم نے کہا کہ بیٹا ناشتہ بعد میں کر لیں گے، ایسا کرو پہلے ایک لوٹا پانی لا کے دو، ہم نماز پڑھیں گے۔ تو بولا کہ ٹھیک ہے، تو ہم بولے اس نوجوان سے کہ تم نماز پڑھ لیے؟ تو بولا کہ نماز آج کون دن ہے؟ ہم بولے کون دن ہے؟ آج منگل ہے۔ بولا نہیں، ہم خالی جمعہ پڑھتے ہیں۔ جمعہ پڑھتے ہیں تو یہ فجر ظہر عصر مغرب عشاء کون پڑھے گا؟ بولا میرا ابا پڑھتا ہے، میرا ابا پڑھتا ہے۔ ہم نے کہا کہ میرا بیٹا، میرا نوجوان، او ابا جنت میں جائے گا، امی جنت میں جائے گی، تو جنت میں نہیں جائے گا؟ کیسی تربیت، یہ کیسی تربیت؟ یہ تو میں کہنا میں چلے گا، بچہ پیدا کرنا بہادری کا کام نہیں ہے، جانور بھی بچے پیدا کر رہے ہیں، چرندے پرندے بھی بچے پیدا کر رہے ہیں، لیکن سنو ہم اشرف المخلوقات ہیں، اللہ نے سب سے بہتر سب سے اچھا ہم کو بنایا ہے، تو بہادری یہ ہے کہ بچہ پیدا ہو، اس کی اچھی تربیت ہو، اچھی تعلیم ہو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں، اور قربان جاؤ، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا کہ یا اللہ جنت میں میرا ساتھی کون بنے گا؟ یا اللہ جنت میں میرے ساتھ میں میرے بغل میں کون رہے گا؟ میرا دوست کون رہے گا؟ میرا ساتھی، میرا پڑوسی کون ہوگا؟ اللہ نے کہا کہ موسیٰ جنت میں تیرا ساتھی ایک نوجوان قصاب ہوگا، قصاب ہوگا، قصاب ہوگا۔ تو موسیٰ علیہ السلام حیرت میں پڑ گئے کہ ہم پیغمبر جنت میں میرا پڑوسی، میرا ساتھی قصاب، ذبح کرنے والا؟ کہا کہ اللہ وہ کون نوجوان ہے؟ تو اللہ نے کہا کہ موسیٰ یہ فلاں بازار ہے، وہیں پر اس کی گوشت کی دکان ہے، ملنا چاہتے ہو؟ کہ اللہ ملنا چاہتا ہوں، کہ جا مل لے۔ میرے بچوں سنو، حضرت موسیٰ علیہ السلام نکل پڑے، بتائی بھی جگہ پہ پہنچے، دیکھے ایک دکان میں ایک نوجوان گوشت کی بوٹی بنا رہا ہے، لوگوں کو دے رہا ہے، بیچ رہا ہے۔ تو آپ نے دیکھا یہی دکان ہے، سامنے بیٹھ گئے۔ جب وہ نوجوان
दुकान बंद करने लगा तो मूसा अलैहि सलाम को वो नौजवान नहीं पहचानता था कि अल्लाह के पैगंबर है। कहा कि नौजवान, तू घर जा रहा है, मैं तेरा मेहमान बनना चाहता हूं, क्या तू मुझे अपना मेहमान बनाएगा? नौजवान ने कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह, एकदम बनाएंगे, चलिए मेरे साथ चलिए आप। ये तो खुशनसीबी की बात है कि मेरे घर कोई मेहमान आएगा, चलिए। मूसा अलैहि सलाम घर के अंदर तशरीफ ले गए कि आखिर ये नौजवान कौन सा अमल करता है, कौन सा ऐसा अमल किया है जो जन्नत में मेरे साथ रहेगा, मेरा साथी बनेगा। कोई तो अमल होगा ना भाई, अरे बोलो भाई जल्दी बोलो, कोई तो अमल होगा ना, कोई तो अमल होगा जो पैगंबर का साथी बने, पैगंबर का पड़ोसी बने। आखिर क्या अमल ये नौजवान करता है? वो नौजवान घर पहुंचा, मेरे बच्चों सुनो, वो नौजवान घर पहुंचा, दरवाजा खोला, अंदर गया, झोला एक जगह रखा और कुर्बान जाओ, चूल्हा जलाया, हांडी में पानी डाला, आग लगाई, गोश्त दुकान से लाया था, गोश्त को हांडी में डाला, गोश्त पकाया, चपाती बनाई। मूसा अलैहि सलाम देख रहे हैं। और फिर ये नौजवान एक प्याला लिया, प्याले के अंदर में शोरबा लिया, शोरबे के अंदर में वो रोटी जो बनाई थी उसको टुकड़ा करके उसको मिक्स किया, एकदम मिक्स कर दिया मुलायम। और वो प्याला लेकर वो चारपाई के पास गया, देखा कि एक बुढ़िया, एक ज़ईफ़ा, वो इतनी ज़ईफ़ थी कि उठ के बैठ नहीं सकती थी। मूसा ने ये नौजवान अपनी माँ को अपने हाथों के सहारे उठा के बिठाया और पहले मुंह धुलाया, मुंह को पोंछने के बाद अपनी माँ के वो जो नवाला बनाया, नवाला बना बना कर ये अपनी माँ के मुंह में नौजवान डालने लगा। तो मूसा अलैहि सलाम कहने लगे, ए नौजवान, ये बुढ़िया कौन है? कहा कि मेरी माँ है, मैं इनकी खिदमत करके दुकान जाता हूँ, जब दुकान से वापस आता हूँ सबसे पहले इनकी खिदमत करता हूँ, इनको खाना खिलाता हूँ, फिर मैं खाना खाता हूँ। तो बुढ़िया के होंठ हिलने लगे, खाने के बाद कुछ दुआ मांग रही थी। तो मूसा अलैहि सलाम ने पूछा कि नौजवान, ये तेरी माँ क्या दुआ मांग रही है? तो नौजवान कहने लगा कि क्या बोले, ये मेरी माँ ना वो ऐसी ऐसी दुआ मांगती है कि आप क्या बताएं, क्या मांगती है? तो नौजवान कहने लगा कि मेरी माँ यही बोलती है कि या अल्लाह, मैं अपने बेटे से राजी हूं, या अल्लाह मेरे बेटे को तू अपने पैगंबर मूसा का साथी बना दे। बताइए बताइए, कहां मैं गुनहगार, कहां मूसा अलैहि सलाम अल्लाह के पैगंबर? ऐसा हो सकता है? हजरत मूसा अलैहि सलाम की आंखों से आंसू जारी हो गए। आपने फरमाया, ए नौजवान, खुश हो जा, खुश हो जा, मैं ही मूसा हूं, मैं ही अल्लाह का पैगंबर मूसा हूं, तू मेरा ही साथी बनेगा, ये तेरी मां की दुआओं का सदका। ये परवरिश है। माँ बाप का मकाम बड़ा आला मकाम है, बड़ा ऊंचा मकाम है। हर नौजवान से मैं कहना चाहता हूं, देखो बीवी के जो हक है उसको पूरा करो, लेकिन माँ बाप का जो मकाम है ये बहुत ऊंचा मकाम है। अगर माँ न होती, अगर माँ न होती जमी पर नाता, जो आंचल न होता कहाँ सर छुपाता, जो आंचल न होता कहाँ सर छुपाता। अगर माँ न होती, अगर माँ न होती जमी पर नाता, जो आंचल न होता कहाँ सर छुपाता। अगर माँ न होती जमी पर नाता, जो आंचल न होता कहाँ सर छुपाता। मेरा लाल कहकर बुलाती है मुझको, खुद भूखी रहकर खिलाती है मुझको। मेरा लाल कहकर बुलाती है मुझको, खुद भूखी रहकर खिलाती है मुझको। क्या जरूरी है सलामत साहब को इतने पैसे खर्च करने की भाई? क्या जरूरी थी सलामत साहब के भाइयों को बच्चे के अकीके कबर ये हजारों लोगों को खाना खिलाने की, कलकत्तवी को कलकत्ता से बुलाने की, हमारे उलमाए किराम अल्लाह वालों को यहां पर बुलाने की क्या जरूरत थी? ये औलाद की मोहब्बत है, ये मोहब्बत है। तुम नहीं जानोगे माँ बाप कितनी मोहब्बत औलाद से करते हैं। ये तो तुम्हें तब एहसास होगा जब तुम बाप बनोगे।
تم باپ جب بنو گے تب یہ سمجھو گے میرا بوڑھا باپ مجھ سے کتنی محبت کرتا ہے. پیر میں پھٹی چپل ہے, رسی بندھی ہوئی ہے فیتے میں, چپل کے فیتے میں رسی بندھی تھی. کسی نے کہا کہ بھائی یہ کیا مفلسی ہے, غربتی ہے, اتنا غریب ہو گئے ہو کہ ایک چپل نہیں خرید سکتے؟ تو اس باپ نے کہا کہ خرید لیں گے. ارے بھائی خرید لیں, کب خرید لو گے؟ ایک ہفتے سے میں دیکھ رہا ہوں یہی چپل پہن کے گھوم رہے ہو. تو اس باپ نے کہا کہ میرا بیٹا پڑھ رہا ہے, سارا پیسہ میں اپنے بیٹے کو بھیج دیتا ہوں, پیسے نہیں میرے پاس کہ میں نئی چپل لے لوں. یہ وہ باپ ہے جو تمہیں پال پوس کر بڑا کیا. کچھ نوجوانوں کی یہ شکایت ہوتی کہ میرے باپ نے میرے لیے کیا کیا. باپ سے بدتمیزی کرتا ہے, آپ نے میرے لیے کیا کیا؟ ارے نوجوان, بے وقوف, نادان, تجھے پال پوس کر پڑھا لکھا کر تیرا باپ جوان کیا, اور تو کیا چاہتا ہے؟ یہ کم ہے؟ جلا کر خون سارا جسم کا پیسہ کماتا ہے. جلا کر خون سارا جسم کا پیسہ کماتا ہے. جلا کر خون سارا جسم کا پیسہ کماتا ہے. بڑی مشکل سے کوئی باپ اپنا گھر چلاتا ہے. بڑی مشکل سے کوئی باپ اپنا گھر چلاتا ہے. بنا کر اپنے بیٹے کو بڑا افسر زمانے میں, وہ بوڑھا شہر میں کیوں آج تک رکشہ چلاتا ہے. وہ بوڑھا شہر میں کیوں آج تک رکشہ چلاتا ہے. بڑی مشکل سے کوئی باپ اپنا گھر چلاتا ہے. اس لیے میں چاہتا ہوں کہ بچے کی اچھی تربیت ہو, پھر وہ بالغ ہو جائیں, بڑے ہو جائیں, بیٹا ہو یا بیٹی ہو, بڑی ہو جائے, شادی کی عمر ہو جائے, لڑکی ہے کوئی نیک لڑکا, دیندار لڑکا دیکھ کر اس کا نکاح کر دو, اور لڑکا ہے او دیندار لڑکی دیکھ کر اس کا نکاح کر دو. بچے کا حق جو ہے وہ ختم ہو گیا. اب بیٹا جوان ہو گیا, جوان ہو گیا, شادی ہو گئی, باپ نے نکاح کرا دیا. اب باپ کا کوئی حق بچے کے اوپر میں نہیں ہے. اب بیٹے کا حق شروع ہو رہا ہے کہ وہ باپ کی خدمت کرے, ان کی فرما برداری کرے, ان کی اطاعت کرے, اور ان کو راضی کر کے اللہ کو راضی کرے, جنت میں اپنا گھر بنا لے. انشاءاللہ عمل کریں گے. ارے کتنے لوگ ماں باپ کی خدمت کرو گے؟ ہاتھ اٹھاؤ. انشاءاللہ الحمدللہ. ماشاء اللہ الحمدللہ. تو بچے کی اچھی تربیت ہو. ہم اپنی ماں سے کہنا چاہتے ہیں, ہم اپنی بیٹیوں سے کہنا چاہتے ہیں, گھر کے اندر میں بچہ پیدا ہو. سنو, بیٹی 6 سال کا جب بیٹی ہو جائے, کئی سال کی ہو جائے؟ ارے زور سے بولو بھائی. 6 سال کی جب بچی ہو جائے, میری ماں بہنوں سنو, اسے غیر مرد کے گود میں بیٹھنے مت دو, اسے چھپاؤ. جب 10 سال کا بچہ ہو جائے اس کا بستر الگ کر دو, بیٹا ہو یا بیٹی ہو, الگ کرو بستر. تمہیں معلوم نہیں, ہریانہ کے اندر میں چند مہینے پہلے ہریانہ کے اندر میں سچی رپورٹ, سچی خبر, 9 سال کی بچی ماں بن گئی. صرف 9 سال کی بچی. 9 سال کی بچی جو ماں بنی, اس کو ماں کس نے بنایا؟ اس کا بھائی, بڑا بھائی, جس بچے کی عمر 11 سال. اچھی تربیت دو. یہ بچے کی تربیت میں یہ شامل ہے. یہ بچے کا آپ کے اوپر میں حق ہے. میں نے کہا نا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ بچے سفید تختی ہیں,
یعنی آپ جو رنگ چڑھاؤ گے یہ رنگ چڑھ جائے گا، لال چڑھاؤ لال چڑھ جائے گا، کالی چڑھاؤ کالی چڑھ جائیں گے، ہرے رنگ چڑھاؤ ہرے رنگ چڑھ جائیں گے، یہ جو رنگ یعنی اس کا معنی یہ ہے کہ بچے کو آپ جس راستے پہ ڈھالو گے، جس سانچے میں ڈھالو گے، جو بنانا چاہو گے وہ بنے گا۔ اچھے اخلاق سکھاؤ گے اچھا اخلاق والا بنے گا۔ اگر آپ اس کی تربیت صحیح نہیں کیے، اچھے اخلاق آپ نے نہیں سکھائے، تو پھر وہی وہ بد اخلاق ہوگا، بد کردار ہوگا، دنیا کے اندر میں آپ کا نام کو بدنام کرے گا۔ اور قربان جاؤ، بھلا کوئی بیٹا اپنے باپ کو قتل کر سکتا ہے؟ یہ کیسی تربیت ہے؟ تو میرے بھائیو، ماں باپ سے محبت کرنے والے اس مجمع کے اندر میں کتنے لوگ ہیں؟ 5 منٹ کے اندر میری گفتگو مکمل ہو جائے گی انشاءاللہ۔ ہاتھ اٹھائیے، میں دعا کر دوں گا الحمدللہ۔ کتنے لوگ ہیں؟ سارے لوگ ہیں ماں باپ سے محبت کرنے والے الحمدللہ۔ کیا آپ چاہتے ہیں کہ جن کے ماں باپ زندہ ہیں اللہ ان کی عمر میں بڑھا دے، عمر میں برکت دے دے؟ ہم دعا کریں گے۔ جن کے ماں باپ اس دنیا چلے گئے اللہ ان کے قبر کو نور سے بھر دے انشاءاللہ الحمدللہ۔ ایک گزارش یہی کروں گا کہ ایک اللہ کے رسول کا گھر ہے مدرسہ، جہاں مہمان رسول اللہ کے قرآن پڑھتے ہیں۔ کچھ صدقہ جاریہ کرو، ماں باپ کے نام پر صدقہ جاریہ کرو۔ دیکھو ماں باپ زندہ ہیں، ان کے نام سے صدقہ جاریہ کرو گے تو صدقے سے اللہ عمر کو بڑھاتا ہے۔ صدقہ کرو اللہ عمر کو بڑھائے گا، صدقہ کرو اللہ مال کو بڑھائے گا، صدقہ کرو اللہ تجھے اس کا بدلہ یہاں بھی دے گا، آخرت میں بھی دے گا۔